जज साहब की जीत होगी। मैं उनको भी दावत दूंगा कि आप भी जश्न मनाने आना 8 बहुत शुक्रिया। आपके साथ आकिब खान, हम इस वक्त डिस्ट्रिक्ट रजौरी के ब्लॉक मंजाकोट के एरिया में हैं। हमारे साथ फ़रोज़ खान जी बातचीत करने के लिए मौजूद है। हम इसे जानने की कोशिश करेंगे जो थाना मंडी की जो कॉन्स्टिट्यूंसी है किस तरीके की जो है ग्राउंड की रियलिटी है। सर सबसे पहले टाइम देने का शुक्रिया। जी आकिब जी, मैं आपका बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ जो शाना बशाना आप जो है लोगों की आवाज़ को आवाम तक पहुँचाते हैं। देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि जब जज साहब को वहाँ से जो है पार्टी की तरफ से जो एक धोखा मिला गया था, उसके बाद जज साहब यहाँ आए और जज साहब ने लोगों से पूछा, तो लोग उनके घर आना शुरू हो गए और लोगों ने उनको जो है खड़ा कराया कि आप इलेक्शन में आपने खड़ा होना ही होना है, होना ही होना है। तो पहली जीत तो वहीं हो जाती है, क्योंकि अगर आपके पास अवाम आ जाती है, अवाम आपको आके बोलती है कि आप इलेक्शन में आपको खड़ा होना ही होना है, तो पहली जीत आपकी वहीं हो जाती है। और साथ ही साथ में जो जज साहब थे, मैं आपको ये बताता चलूं कि जज साहब जब अपनी नौकरी कर रहे थे, जब वो जज थे, तो उन्होंने कई लोगों के जो है वो काम किए हैं। ये लोग बेहतर जानते हैं, लोग अपने मुंह से खुद बोल रहे हैं। ये जज साहब बात नहीं कर रहे। अगर आप जज साहब से भी पूछोगे तो वो इतनी सादगी पसंद करते हैं कि वो बोलते हैं मैं एक खादिम हूँ आवाम का, तो मैं उन्हीं के साथ काम करता हूँ। बाकी मुझे नहीं लगता कि कोई और भी लीडर ऐसे बोलता है। बाकी आप कैंडिडेट आप देख लो, उनके सर जो हैं वो हमेशा आसमान में ही रहे हैं जब वो कहीं पहुंचे हैं। आज इलेक्शन आ गया है, आज वो लोगों के बीच आके कर रहे हैं। पहले आप लोगों के सलामों का जवाब नहीं देते थे, आप लोग कोई मरता था आप उनके जनाजे में नहीं जाते थे। आज आप लोगों को जो है वो पागल बनाने के लिए फिर आप सड़कों में आ गए हो, और आपको ये इतना आपको डिप्रेशन हो गया है बाकी कैंडिडेट को कि पहले तो आप बोलते थे कि जज साहब कंपटीशन में ही नहीं। आज जज साहब की जो वेव इतनी बेहतरीन चल रही है, आज आप लोगों को डिप्रेशन हुआ है। आज कोई भी आप कैंडिडेट देख लो, वो जज साहब के पीछे पड़ा हुआ जज, क्योंकि उनको पता है कि अवाम जो है वो जज साहब के साथ है। हर एक बच्चा, हर एक बुजुर्ग, हर एक जवान के जुबान पर जो जज साहब का नाम है वो नाम वाहिद इस वजह से है कि जज साहब ने जो है नौकरी में भी रह के लोगों के काम किए हैं। फिरोज साहब, जिस तरीके से कुछ हमने सोशल मीडिया के ऊपर देखा कि पहले तो लोग बोलते थे कि जज साहब के साथ कोई भी नहीं है, अब लोग ये कह रहे हैं कि जज साहब को फंडिंग बीजेपी कर रही है, इसमें क्या रियलिटी? देखिए, तरह तरह के इल्ज़ाम तो लगेंगे। जब इंसान बुखला जाता है, जब इंसान को काफ़ी परेशानी आ जाती है, अब लोग मेरे साथ नहीं चल रहे, ये है वो है, तो वो दूसरों पे इल्ज़ाम लगाते हैं। आप मुझे बताओ, आप इतने बड़े सियासतदान हो, अगर आप इतने बड़े सियासतदान बनते हो तो आपका ये बात करना जायज़ बनता है। बीजेपी ने तो अपना कैंडिडेट उतारा हुआ है। बीजेपी का कैंडिडेट अगर ऐसी बात होगी तो वो बीजेपी उसको फंडिंग क्यों करेगी? और मैं ये दावे के साथ कह सकता हूं, आप जज साहब की रैलियों में देखो, पैसा बीजेपी दे रही है, पैसा लोगों को बीजेपी दे रही है, पैसा लोगों को यही लोग दे रहे हैं। लेकिन जज साहब के लिए लोग जो है वो खुद दिन रात चलते हैं। जज साहब यहां से खुद कहते हैं कि आप आराम करो, आप टेंशन हो, लेकिन लोग जबरदस्ती जज साहब के साथ चल रहे हैं। ये मैं मानता हूं ये जज साहब के लिए प्यार है, जज साहब के लिए मोहब्बत है। इन लोगों को वो चीज़ पच नहीं रही, क्योंकि जज साहब के साथ लोग हैं। क्योंकि आज जो है देखो, आज नौजवानों को जो है वो आप पैसों पे नहीं खरीद सकते, आप पैसों पे नहीं खरीद सकते कि आप ये करोगे वो करोगे। नौजवान जान चुका है, क्योंकि हमने जितनी मुश्किलात देखी हैं, हम आज नौजवान देखो सड़कों पे, आज नौजवान जो है वो ड्रग्स ले रहा है। आज देखो हर एक माँ बाप जो है वो परेशान है। लोगों के घर में आज तक ये जो पानी की इतनी किल्लत आ रही है, नौकरियों की इतनी किल्लत आ रही है, ये किन लोगों की वजह से आ रही है? ये इन्हीं लोगों की वजह से आ रही है। आज जब ये सारे लोग जो हैं वो जज साहब के साथ चल रहे हैं, खुद से चल रहे हैं, और आज इन लोगों को ये है वो बर्दाश्त नहीं हो रहा देख के। लेकिन मैं आपको बता दूं, पहले इनको डर नहीं था, अब इनको डर पड़ गया। इसका मतलब ये है कि इंशाल्लाह हमारा कैंडिडेट तो पहले ही स्ट्रांग था। मैं ये बोल देना चाहता हूं, इनको भी बोल देना चाहता हूं कि 8 तारीख को इंशाल्लाह जज साहब जो है वो लीड के साथ जीतेंगे, और इनका जो है वहीं से इनका जो है वो साबित हो जाएगा। और बाकी ऐसी बातें आप अफवाहें जितनी मर्जी फैलाओ, आज का वोटर इतना दिमाग रखता है, आज का नौजवान इतना दिमाग रखता है। और आप ग्राउंड रिपोर्ट, आप भी प्रेस कॉन्फ्रेंस में आप लोगों से, आप आवाम से ये चीजें पूछ सकते हो। साहब, आप रहते हो लोकल एरिया, आप कवर करते हो, मुझे ये बताओ कि ग्राउंड की जो है किस तरीके की हालत है, लोग किस लीडर को चाह रहे हैं ज़्यादा? मैं ये कसम करके बोल सकता हूँ कि ये लोग जो हैं वो लोगों को फ़ोन करके बोलते हैं मीटिंग कराओ हमारी, यहाँ कराओ वहाँ कराओ, फिर भी ये लोग इनको यहीं से जवाब दे देते हैं कि आप यहाँ नहीं आना जी, आपने पहले भी बड़ा हमें यहाँ पर आके वोट मांगे हैं, आपने कुछ नहीं किया। लेकिन मैं खुदा की कसम करके कहता हूँ, जज साहब को फुर्सत नहीं मिल रही। जज साहब सुबह निकलते हैं, खुद लोग बुला रहे हैं, खुद हर चीज़ अरेंजमेंट हो रही है। ये खुदा की तरफ से है सब।
یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے سب، کیونکہ اللہ تعالیٰ بھی اس کی مدد کرتا ہے جو انسان نیک ہوتا ہے، جس کا دل صاف ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ ہی اس کا ساتھ دیتا ہے۔ وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ، یہی چیز ہے، عزت دینے والا بھی رب ہے، عزت لینے والا بھی رب ہے۔ جج صاحب کے ساتھ غلط ہوا، ناانصافی ہوئی، 14 سال کی جج کی نوکری چھوڑی۔ میں آپ کو یہ بات، میں آج کسی کو بھی یہ بات پوچھنا چاہتا ہوں، میں خود بھی یہ چیز بتانا چاہتا ہوں کہ اگر میری جج کی تو بہت بڑی نوکری ہے، میری اگر 4th کلاس کی بھی نوکری ہوگی تو میں کسی کے لیے نوکری کیوں چھوڑوں گا؟ میرے کو تو 4th کلاس کی نوکری، میں تو وہی کروں گا۔ لیکن اگر ایسے انسان اگر انہوں نے اگر 14 سال کی جج کی نوکری چھوڑ کر وہ عوام کی خدمات کے لیے آئے ہیں، تو کیا عوام اتنی عوام کو اتنا دماغ تو ہے کہ وہ ہمارے بیچ میں آ کے اگر اس کے لیے کوئی بہتر مستقبل لانا چاہتے ہیں تو وہ تو لانا ہی چاہتے ہیں۔ اور آپ مجھے بات بتاؤ، ان لیڈروں نے کیا بس یہ بات کرتے ہیں جی پانی دیں گے، سڑکیں دیں گے، آج تک تو یہ دے کچھ نہیں پائے، ٹھیک ہے، یہ الٹا یہ جھوٹ بیوقوف بناتے رہے۔ جج صاحب نے یہاں جگہ جگہ لائبریری دینے کی بات کی ہے، ایجوکیشن سسٹم کو چینج لانے کے لیے بات کی ہے، اور جو لیڈر لوگ بولتے تھے وہ ہیلتھ منسٹر رہے ہوئے ہیں۔ آج آپ یہاں منجا کوٹ کے ہاسپٹل میں جا کے آپ دیکھ سکتے ہو ہاسپٹل کی کیا حالت ہے، ہاسپٹل میں جو مشینز لگی ہوئی تھی اس ٹائم کی ابھی تک وہی لگی ہوئی ہیں۔ آج یہاں دن رات یہاں پر آدھی سڑکوں پہ موتیں ہو جاتی ہیں ڈسٹرکٹ رجوری ہاسپٹل تک پہنچتے، یہاں آپ ہاسپٹل تک نہیں دے سکے اور آپ لوگوں کو بول رہے ہو ہم یہ کریں گے۔ آپ حکومت میں رہ کے نہیں کچھ کر پائے تو آپ آگے اب کیا کرو گے؟ آپ نے تو لوگوں کی سلاموں کا جواب نہیں دیا، آپ آگے کیا کرو گے؟ اور آپ دوسرے لیڈروں پر کیسے الزام لگا سکتے ہو؟ پہلے آپ اپنا خود کا دیکھو، پھر آپ دوسروں کے لیے بولو۔ یوتھ کے لیے کیا میسج رہے گا آپ کا؟ یوتھ کے لیے میرا کیا میسج رہے گا؟ یوتھ نے فیصلہ کر لیا ہے، یوتھ بالکل بڑھ چڑھ کر جج صاحب کے ساتھ چل رہی ہے، اور یوتھ آج کل کی یوتھ اتنی سمجھدار ہے کہ وہ اپنا فیصلہ جو ہے وہ بالکل اچھے سے کرے گی، اپنے بہتر مستقبل کے لیے کرے گی۔ اور میری یہ گزارش ہے باقی لوگوں سے بھی، جنہوں نے کچھ لوگ ہیں جو ان کے کہیں برین واش کر رہے ہیں، جھوٹی افواہیں پھیلا رہے ہیں، میری ان سے ہاتھ جوڑ کر یہ اپیل ہے کہ اگر اپنا بہتر مستقبل آپ رکھنا چاہتے ہو تو میں ہاتھ جوڑ سے یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں سب سے کہ اس ٹائم جو ہے وہ جج صاحب کو آپ ایک موقع دے کے دیکھو، انشاءاللہ وہ بدلاؤ لائیں گے، اور یہ بدلاؤ جو ہے وہ آپ ہی کے لیے بہتر مستقبل کا جو ہے وہ ہوگا۔ اور بزرگوں سے بھی ہے کہ اگر آپ آنے والی نسلوں کے لیے آپ اپنا بہتر مستقبل لانا چاہتے ہو تو جج صاحب کو کامیاب کرو، کیونکہ یہی ایک ایسا بندہ ہے، یہی۔ اور اس ٹائم پر سب سے ینگ جو کینڈیڈیٹ چل رہا ہے اس جگہ پر تو وہ جج صاحب ہی چل رہے ہیں، اور یہ یوتھ کی بات بھی، ہر چیز کی ڈیولپمنٹ کی بات بھی ہے وہ جج صاحب ہی کر سکتے ہیں۔ اسی لیے جو ہے وہ اب 25 تاریخ کو جو ہے 6 نمبر پر جو ہے سلنڈر کا بٹن دبا کر ایک اتہاس بناؤ، کیونکہ پیر پنجال میں یہ اتہاس ہوگا کہ ایک آزاد امیدوار جو ہے وہ یہاں سے جیتا ہے، اور جو کشمیر کے لیڈروں نے ناانصافی کی ہے ان کو یہاں سے پیر پنجال کے لوگوں کو یہ جواب دینا پڑے گا ان لیڈروں کو، کیونکہ وہ لیڈر بھی آج تک ہم لوگوں کے ساتھ کھیلتے آئے ہیں، پچھڑا ہوا علاقہ آج تک انہوں نے رکھا، وہ بھی یہاں آتے رہے جب الیکشن کے ٹائم پہ، آج ان کے بھی چکر لگ رہے ہیں۔ آپ مجھے بتاؤ الیکشن کے بعد جب الیکشن ختم ہو جاتے ہیں ان کے چکر ہی نہیں لگتے، آج آپ یہاں آ کے رشتے کباب یہاں سے کھا کے آپ چلے جاتے ہو، بعد میں آپ جب وہاں جاتے ہو یہاں سے آپ کے لوگ جب وہاں پہنچتے ہیں آپ ان کو پہچانتے تک نہیں ہو، آج آپ کو جگہ جگہ لوگوں کے نام یاد ہے۔ اس لیے پیر پنجال کے لوگوں سے میں یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں، خاص کر جو تھنا منڈی کانسٹیچوئنسی سے یہ جتنے بھی ہمارے لوگ ہیں ان سے میں گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ ہسٹری بناؤ، آزاد امیدوار کو جتاؤ، اور اس کے بعد جو ہے جج صاحب کو جتاؤ۔ اور ہاں بی جے پی آپ دیکھ لو، بی جے پی بات کرتی ہے کہ یہ احسان کا بدلہ احسان سے، تو مجھے ایک چیز بتاؤ، آپ نے لوگوں پہ احسان کیا ہے، آپ نے ایک چھوٹی سی لوگوں کو وہ دے کے تو آپ بول رہے ہو احسان، مطلب وہی غریب عوام آپ کو اس جگہ تک پہنچاتی ہے اور پھر آپ لوگوں کو بولتے ہو احسان کا بدلہ احسان۔ اور بھائی کون سا احسان؟ آپ لوگوں پہ اس کا مطلب احسان کر رہے ہو۔ یہ آپ لوگوں کو بیوقوف نہ بناؤ، ان کو بھی پتہ لگ گیا ہے، باقی جتنے بھی کینڈیڈیٹ ہیں ان کو پتہ لگ گیا ہے کہ اب جو ہے جج صاحب جیتے ہوئے ہیں تو وہ اب ایسی باتیں کریں گے، تو آپ جتنی مرضی ایسی باتیں کرو، آپ کر سکتے ہو۔ دیکھو ڈیموکریسی ہے، ڈیموکریٹک رائٹ ہے سب کا، کوئی کچھ بھی بول سکتا ہے، تو وہ بولیں گے، ان کو بولنے دو، لیکن اس سے فرق کچھ نہیں پڑنے لگا۔ انشاءاللہ 8 تاریخ کو جج صاحب کی جیت ہوگی، میں ان کو بھی دعوت دوں گا کہ آپ بھی جشن منانے آنا 8 تاریخ۔